नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। हज कोर्स का आज दूसरा दिन है। कोर्स के कल पहले दिन में हमने इहराम से मुतालिक चंद मसाइल अर्ज किए थे कि जब आप इहराम बांधेंगे तो इन मसाइल की पाबंदी करनी है, और ख़वातीन के लिए भी चंद मसाइल की पाबंदी थी। आज हम हज कोर्स का दूसरा हिस्सा पेश कर रहे हैं। तो दूसरे हिस्से में इहराम का मफहूम और इहराम की इब्तिदा, इससे मुतालिक गुफ्तगू होगी। देखिए, आप हज या उम्रा की नियत करके तलबिया पढ़ लेते हैं तो ये इहराम है। अगर किसी ने सिर्फ नियत की है तो इससे उसका इहराम शुरू नहीं होगा। आप इहराम की नियत भी करें और नियत करने के साथ साथ आप तलबिया भी पढ़ें, जो कल हमने आपको कई मर्तबा पढ़वाया भी था। इस तरह आपके इहराम की इब्तिदा हो जाएगी। तो आपने जब दो चादरें बांध ली थी और नफिल नमाज पढ़ ली थी, तो नफिल नमाज के बाद फिर मर्द हजरात अपना सर नंगा कर लें, और ख़वातीन जो है वो चेहरे से अपना कपड़ा हटाकर पर्दा कर लें। कल जो आपको हमने एक हैट दिखाई थी कि उस टोपी के जरिए से जो कपड़ा है वो औरत के चेहरे से दूर हो जाता है, लेकिन पर्दा कायम रहता है। तो पर्दा करने वाली जो नकाब वाली टोपी है, खातून को चाहिए कि वो पहन ले, किबला रुख हो जाए, और किबला रुख होकर उसको ये नियत करनी चाहिए। देखिए, एक बात यहाँ समझिए कि जो हज के अकसाम है वो तीन है। उनमें से हम, चूंकि लोग अक्सरी तौर पर जो हज करते हैं वो है हज तमत्तु। पहले जाकर उम्रा करते हैं, उम्रा के इहराम से फारिग हो जाते हैं, उसके बाद जाकर फिर हज करते हैं जब हज के दिन आते हैं। इसलिए हम इब्तिदा में जो नियत आपको बताएंगे वो नियत होगी उम्रा की। अगरचे हम हज इफराद और हज किरान के मुतालिक भी अर्ज करेंगे कि हज इफराद और किरान की नियत क्या हो, लेकिन इब्तिदा में जब आपने नियत करनी है और कलिमात कहने हैं तो आपने ये नियत करनी है, ए अल्लाह, मैं तेरी रज़ा के लिए उम्रा करता हूँ, इसे मेरे लिए आसान फरमा और इसे अपनी बारगाह में कबूल फरमा। आपने इहराम बांधकर ये नियत करनी है, और ये नियत करके मर्द हजरात बुलंद आवाज से और औरतें आहिस्ता आवाज से तलबिया पढ़ेंगे। तलबिया के अल्फाज: लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, लब्बैक ला शरीका लक, इन्नल हम्दा इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क लक वल मुल्क ला शरीक लक। ला शरीका लक। आपने तलबिया पढ़ना है, बस आप नियत की आपने, नियत करने के बाद तलबिया पढ़ा तो आप मोहरम बन चुके हैं। मोहरम की इस्तिलाह हमने कल अर्ज की थी कि मोहरम कहा जाता है ऐसे शख्स को जो इहराम बांधता है। इहराम बांधता है उसको मोहरम कहा जाता है। तो जो पाबंदियां हालत इहराम में होती हैं वो तमाम पाबंदियां मर्द पर भी लागू होंगी और ख़वातीन पर भी लागू होंगी। अब हज करने वालों ने यूं चलना है, उठते बैठते चलते फिरते, बस इस तलबिया को उन्होंने अपने विर्द जुबान बनवाना है। आप फर्ज नमाज पढ़ें तो फर्ज नमाज के बाद फिर तलबिया को पढ़ें, यानी ये इंसान का तराना होना चाहिए, हाजी साहबान का तराना होना चाहिए। एक बात यहाँ समझ लीजिए बतौर मसला के, देखें, जब कोई बंदा जाकर उम्रा करता है, उम्रा करके एहराम खत्म कर देगा, हज के करीब जाकर एहराम बांधेगा, तो आम तौर पर जो हाजी हज करते हैं वो हज तमत्तु है। इसलिए आप देखें, हमने जो नियत लिखी है वो नियत हमने लिखी है आ, हज तमत्तु वाली, यानी इसमें सबसे पहले आपने नियत करनी है उम्रा की। और अगर किसी शख्स ने हज किरान करना है या हज इफराद करना है तो फिर उसी के मुताबिक उसने नियत करनी है। मसलन अगर किसी ने हज किरान करना है तो वो मीकात से ही किरान की नियत करेगा। नियत क्या करेगा? ए अल्लाह, मैं तेरी रजा के लिए उम्रा करता हूँ, इन दोनों उम्रा और हज करता हूँ, इन दोनों को मेरे लिए आसान फरमा,
اور اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ تو گویا آپ نے اگر قران کرنا ہے تو حج اور عمرہ دونوں کی نیت کر لی ہے، اور اگر آپ نے افراد کرنا ہے یعنی صرف اور صرف آپ نے حج کی نیت کرنی ہے تو حج کی نیت میں یہ الفاظ کہیں گے: اے اللہ، میں تیری رضا کے لیے حج کرتا ہوں، اسے میرے لیے آسان فرما اور اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ تو آپ ایئرپورٹ پر آئے، ایئرپورٹ سے آپ نے اپنا احرام باندھا، 2 رکعت نفل پڑھے، اس کے بعد آپ نے نیت کے الفاظ کہے، تلبیہ کہا، آپ محرم بن گئے۔ بس اب آپ نے اسی احرام کی پابندی کرنی ہے جب تک کہ آپ اپنا عمرہ یا اپنا حج مکمل نہیں کر لیتے۔ یہاں ہم ایک بات بطور مشورہ کے عرض کریں گے، وہ یہ کہ دیکھیں بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے آپ نے احرام باندھ لیا، نیت کر لی، تلبیہ پڑھ لیا، اب آپ محرم بن گئے، اب آپ کے لیے احرام کی پابندی کرنا ضروری ہے، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایئرپورٹ پر کوئی ایسی ناگہانی مصیبت آ جاتی ہے، آفت آ جاتی ہے، کوئی مسئلہ بن جاتا ہے کہ آپ کی پرواز لیٹ ہو جاتی ہے، آپ کی پرواز موقع پر نہیں گئی، کتنی لیٹ ہے؟ 2 دن لیٹ ہے۔ اب ان 2 دنوں میں ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ان احرام کی پابندی چھوڑ دی، نہیں، آپ نے جب محرم بن چکے ہیں تو آپ نے محرم بننے کے بعد پابندی کو پورے طریقے سے جو وہ نبھانا ہے۔ اس لیے ان مواقع پر ہمارا مشورہ یہ ہے کہ آپ 2 رکعت نفل پڑھ لیں، لیکن آپ احرام کی نیت ابھی نہ کریں، آپ تلبیہ بھی نہ پڑھیں۔ اب آپ صرف اور صرف آپ نے اپنے آپ کو تیار کیا ہوا ہے نیت کے لیے، تلبیہ کے لیے۔ جب آپ جہاز میں بیٹھ جائیں، آپ کا جہاز پروان بھرے اور اڑان کرنے لگے تو جو ہی فضا میں چلے اب آپ نے نیت کر لینی ہے۔ کیوں؟ اب بالکل کلیئر ہے، واضح ہے کہ آپ نے بالکل اپنے جہاز کے ذریعے چلے جانا ہے۔ تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی جو پرواز ہے وہ تاخیر کر جاتی ہے، اس لیے آپ کو پابندی احرام کی زیادہ کرنی پڑے گی۔ تو یہ بات بطور مشورہ آپ سے عرض کی ہے، اس کو اچھی طرح سمجھنا بھی چاہیے اور اس پر عمل پیرا بھی ہونا چاہیے۔ مردوں کے حوالے سے تو ہم نے مسائل عرض کیے ہیں، اور خواتین کے لیے ایک اہم مسئلہ ہے۔ بعض مرتبہ عورت احرام باندھتی ہے تو احرام باندھنے سے پہلے عورت کے ایام شروع ہو جاتے ہیں، مینسز شروع ہو جاتے ہیں۔ اب اور کیا کرے؟ یعنی ابھی تو ناپاک ہو گئی ہے، اب ناپاکی کی حالت میں عورت کیا کرے؟ تو اس کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ وہ حج یا عمرہ پر جا رہی ہے تو اس عورت کو چاہیے کہ یہ احرام باندھ لے، احرام کو نہ چھوڑے۔ کیا مانا؟ 2 رکعت نہیں پڑے گی، بس یہ خاتون جو ہے ایسی صورت میں احرام باندھ لے گی، یعنی نیت بھی کر لے گی اور ساتھ ساتھ یہ کہ تلبیہ بھی پڑھے گی اور چلی جائے گی۔ جا کر یہ مسجد حرام میں نہیں جائے گی، یعنی بیت اللہ میں داخل نہیں ہوگی، یہ ڈائریکٹ جائے گی اور اپنی منزل پر رہے گی، جو بلڈنگ انہوں نے بطور رہائش کے جمع کی ہے، اور اس بلڈنگ پر پہنچ کر انتظار کرے جب یہ اپنے ایام سے فارغ ہو جائے، پاک ہو جائے، تو پاک ہونے کے بعد نہا دھو کر یہ عورت اپنا عمرہ کر لے۔ اس طرح یہ عورت اپنا اس سفر کو جاری رکھے۔ تو بعض خواتین بلا وجہ نیت نہیں کرتی کہ میں تو ناپاک ہوں، وہاں جا کر رہتی ہیں، پتہ چلتا ہے کہ آپ کو نیت کرنی چاہیے تھی، نہ آپ نے نیت کی، نہ آپ نے تلبیہ پڑھا، اس لیے ایسی صورت میں آپ پر دم واجب ہے۔ تو اس عورت پر مسئلہ کے ناواقفیت کی وجہ سے دم واجب ہو جاتا ہے، اس لیے یہ مسئلہ خواتین کے لیے بہت اہم ہے کہ وہ احرام باندھ کر یہاں سے چلیں، چاہے ان کے ایام شروع ہو چکے ہوں، تب بھی ان کو چاہیے کہ اپنے احرام باندھ کر چلیں۔ یہ ہم کچھ آپ کے سامنے لسٹ پیش کر رہے ہیں، یہ تمام لسٹ ہم نے نقل کی ہے بڑے استاذی متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن دامت برکاتہ عالیہ کی کتاب حج و عمرہ سے۔ استاذی نے وہ تمام اشیاء تحریر فرما دی ہیں جو حج میں کسی انسان کے لیے ضروری ہو سکتی ہیں، اور جیسا کہ ہم نے پہلے عرض کیا تھا کہ یہ وہ ضروری اشیاء ہیں کہ جو عام طور پر حاجی صاحبان کو پیش آتی ہیں، جن کی ضرورت، لیکن اگر کسی کی ضرورت اس سے بھی زیادہ ہے یا بعض چیزیں کسی کے لیے کم ہیں تو وہ ان پر خط لگا سکتا ہے، کراس کر سکتا ہے، اپنی الگ لسٹ بنا سکتا ہے۔ تکیہ ہوا بھرنے والا 1 عدد، احرام
2 عدد, इबाया या स्कार्फ खवातीन के लिए 1 अदद, रस्सी सामान बांधने के लिए 10 गज. बाज मर्तबा जरूरत पड़ती है, आपका बैग बहुत भारी होता है, अगर रस्सी उस पर न लगाएं तो फिर सामान के निकलने का अंदेशा है. हवाई चप्पल, पाँव की उभरी हुई हड्डी इसकी वाज़ेह रहनी चाहिए. इसकी तस्वीर हम कल आपसे शेयर कर चुके थे. इसी तरह बंद जूता 1 अदद, कपड़े की थैली चप्पल के लिए 2 अदद, और कपड़े की थैली कंकरियों के लिए, क्योंकि आपने मुजदलिफा से कंकरियां उठानी हैं और आपने मिना में जाकर जमरात को मारनी है, तो 1 अदद हो जाए ताकि आप उसमें अपने कंकरियां महफूज रखें. सूट 3 से 4 अदद जरूरत के मुताबिक, अगर आपकी जरूरत ज्यादा है, कुछ ज्यादा अरसा रहना है, 5 ले जाएं, 6 ले जाएं, इंसानी जरूरत पर मुनहसर है. बुनियान जेब वाली 2 से 3 अदद. इजारबंद और सिलाई, यानी जिसके जरिए आप इजारबंद अपनी शलवार में डालेंगे, तो सिलाई हो जाए और इजारबंद हो जाए 2 से 3 अदद. गरम चादर 1 अदद, चटाई प्लास्टिक की 1 अदद, जाय नमाज 1 अदद. जाय नमाज 1 अदद. चादर सिंगल बेड की, अगर आप फैमिली हैं तो डबल बेड भी कर सकते हैं, 1 अदद. वैसे वहां पर मिल जाती हैं, लेकिन एहतियात करना चाहे तो साथ ले चले. ज़रूरी अशिया बराए हज में मजीद आप इहराम के लिए बेल्ट मिलता है आजकल, कि जिसमें आप बेल्ट बांधेंगे तो आपकी जो तहमद है वो भी महफूज रहती है, और साथ साथ ये कि आपका पासपोर्ट है, कोई कीमती सामान है, कोई नकदी है, मोबाइल है, इस किस्म की चीज़ें आपकी उसमें महफूज रहती हैं. 1 अदद. हैंड हैंड बैग 1 अदद. इसी तरह बैग छोटा और बड़ा 2 अदद, एक छोटा होगा एक बड़ा होगा. जब आप जाएंगे तो एक हैंड कैरी होता है आपके पास, जिसमें छोटा मोटा सामान रखते, तकरीबन एयरलाइन जो है वो 7 किलो तक अलाउ करती है. और एक बड़ा होता है, तो बड़ा जो है बाज एयरलाइन के 30 किलो आपको देती हैं, और बाज एयरलाइन 46 किलो आपको वजन ले जाने और ले आने देती हैं. इसलिए आप अपने सामान को ले जाने से पहले ये देख लें कि आपकी टिकट पर जो एयरलाइन है, उन एयरलाइन वालों ने आपके लिए कितना सामान अलाउ किया है. उन्हें अलाउ किया था 30 किलो, आप लेके 50 किलो, तो फिर आपको या तो मजीद चार्ज लगेंगे, आपको मजीद पैसे भरने पड़ेंगे, वरना आपको सामान निकाल कर बाहर करना पड़ेगा. इसलिए जाने वाले हजरात और इसी तरह वापस आने वाले हजरात अपने बैग के वजन का बहुत एहतमाम करें. सेफ्टी पिन जिसे बक्सुए कहते हैं 2 अदद. नेल कटर कंघा 1 1 अदद. इसी तरह तस्बीह 100 और 7 दाने वाली. देखें बाज मर्तबा ऐसा होता है, आप बैतुल्लाह का तवाफ कर रहे हैं, तो तवाफ के दौरान आपको नहीं पता चलता कि चक्कर कितने हुए हैं, 2 हुए हैं, 3 हुए हैं, 4 हुए हैं, 7 हुए हैं, 8 हुए हैं. तो 7 दानों वाली तस्बीह मिलती है. उससे में आप एक दाना आप खींच लें, एक चक्कर दूसरा खींच लें, यूं आपके लिए बहुत ज्यादा आसानी होती है, वो मार्केट में मिल जाती है. और जिक्र और अज़कार के लिए आपके पास 100 दाने वाली तस्बीह होनी चाहिए, तो दोनों किस्म की तस्बीह अपने साथ रखें. छोटे ताले बड़े बैग 2 अदद. तस्वीर तस्दीक शुदा 2 अदद, ये बैंक से तस्दीक हो जाती हैं, अगर आप प्राइवेट जा रहे हैं तो प्राइवेट इदारे भी इसको तस्दीक कर देते हैं. पासपोर्ट या शनाख्ती कार्ड जो भी आप ले जा रहे हैं, तो असल भी आपके पास हो और उसकी कॉपियां भी आपके पास हो, 2 अदद होनी चाहिए. आजकल फाइल बैग मिलते हैं, तो फाइल बैग में आपने ये चीज़ें डाल के जानी है, ताकि अगर रास्ते में कहीं चेकिंग होती है तो आप उनको खोलकर दिखा सकें. और कोशिश करें कि आपका ये जो सामान है आपके हैंड बैग में ना हो, बल्कि आपके पास जो छोटा बैग हो उसके अंदर हो. बाज़ मरतबा हैंड बैग जो है वो आपके करीब नहीं होता, बड़ा बैग जो होता है वो लगेज में नीचे पड़ा होता है. तो इस तरह आपके पास वो सामान जो आपकी चेकिंग वाला है, आपके पासपोर्ट, टिकट्स, फोटोज, और इसी तरह शनाख्ती कार्ड वगैरह, और इसी तरह वैक्सीन के जो कार्ड्स होते हैं, ये सारे आपके पास असल होने चाहिए. फ्लाइट शेड्यूल लेटर असल और उसकी कॉपियां आजकल तो मोबाइल में भी चल जाता है, लेकिन एहतियात का तकाजा ये है कि आप उसको प्रिंट निकाल के भी रखें कि ये आपकी टिकट है, उस पर
फ्लाइट शेड्यूल है कि कब उड़ेगी, कब वापस आएगी और कितना स्टे लेगी फलां एयरपोर्ट पर। इसी तरह हज पर एक किताब आपके पास होनी चाहिए, सीरत पर आपके पास किताब हो, अगर आपके पास जगह वाफिर है तो कुछ ऐसी किताबें जो आपको मसला मसाइल और मालूमात में इजाफा करें वो अपने साथ रखें। मैं इस मौका पर 3 किताबें जो है वो आपके लिए तजवीज़ करूंगा। नंबर 1, हज उम्रा किताब उस्ताद मोहतरम दामद बरकातुहू आलिया की। नंबर 2, किताब सीरत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। अब देखिए, एक लंबा सफ़र है, आपके पास किताब हो तो आप यकीन जानिए हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत आप शुरू से पढ़ेंगे। जब आप जद्दा उतरेंगे या आप रियाद उतरेंगे या आप मदीना, जहां भी आपकी एयरपोर्ट एयरलाइन होगी, जब आप उतरेंगे तो आप इन 4 साढ़े 4 घंटों में पूरी किताब पढ़ चुके होंगे। इसी तरह वहां भी आपके पास किताब होनी चाहिए। किताब सीरत बहुत अहम किताब है, उस्ताद जी की 2 जिल्दों में मौजूद है। और तीसरी तीसरी किताब जो है वो किताबुल फिक्र है, यानी वो मसाइल जो रोज़मर्रा ज़िंदगी के हैं, इबादात हैं, मुआशरात हैं, मामलात हैं, इसी तरह के जो मसाइल हैं वो सारे के सारे तहारात वगैरह के मुतालिक हैं, वो किताबुल फिक्र में मुख्तसर सा बंडल आपका बनेगा किताबों का, आप इसको ले जाएं। और साथ साथ ये कि अगर आप एक ग्रुप की सूरत में जा रहे हैं तो ग्रुप की सूरत में कोशिश करें कि अपने साथियों को वहां जमा रखें। जमा रखने पर एक किताब है किताबुल आदाब उस्ताद जी की, किताबुल आदाब साथ ले चलें और मुख्तलिफ मौके पर एक एक अदब जो है वो आप बयान करते चले जाएं। क्योंकि आपने अरफात के मैदान में होना है, काफ़ी वक्त वहाँ लेंगे। इसी तरह आपने होना है मिना में, क़याम करना है, तो इसमें भी आपको वक्त लगेगा। आपने खुद मक्का में या मदीना में होना है तो गैदरिंग होगी, आपका इज्तिमा होगा, मजमे होंगे, तो उसमें कोई ना कोई ऐसी बात, एक एक चीज़ को लें और उसको आप, तो ये 4 किताबें हैं मरकज़ अहल सुन्नत वल जमात के मकतबा दारुल ईमान से आपको मिल जाएंगी, हमारी वेबसाइट पर भी मौजूद हैं, तो ये आप साथ ले जाएं। इसी के साथ साथ आपने मोबाइल फ़ोन भी साथ ले जाना है, और सऊदी अरब की सिम प्राइवेट सेक्टर के ज़रिए जा रहे हैं तो फिर प्राइवेट जो एजेंट है वो मुहैया करेगा, और अगर आप गवर्नमेंट के थ्रू जा रहे हैं तो गवर्नमेंट आपको मुहैया करती है। जब आखिरी दिन आपको बुलाते हैं तो गवर्नमेंट मुहैया करती है। अगर इंसान बीमार है तो अद्वियात जो आपको ज़रूरत है वो भी साथ ले जाए। देखिए, हम उन तमाम छोटी छोटी चीज़ों को भी आपके सामने ला रहे हैं ताकि इस अजीम सफ़र में जाने वाला इंसान, बाद दफ़ा जहन से चीज़ें ज़हूल हो जाती हैं, भूल जाती हैं कि मेरे लिए ज़रूरत थी, मैं नहीं ले गया, इसलिए हम उन छोटी छोटी चीज़ों को भी जो है वो वाजे कर रहे हैं ताकि आप उनको भी साथ लें। अद्वियात जो ज़रूरत हो, आप मरीज़ हैं तो उन अद्वियात को आप ले जाएं। इसके लिए एक बात याद रखें, जो एक थैली होती है ना, पॉलीथीन की थैली, उस थैली में जो क्लियर बैग टाइप होती है, उस थैली में आपने अपनी दवाइयाँ रखनी है, और उसके ऊपर फिर आप जिस कंपनी के थ्रू जाते हैं वो चेक करती है, चेक करने के बाद उसको वो बंद करके आपको दे देती है। तो आप उन चीज़ों को साथ जब ले जाएंगे तो फिर उनके लेबल के साथ ये पैक शुदा हो, ये बात याद रखेंगे। बगैर पैकिंग के बाज़ मर्तबा एयरपोर्ट पर जब सामान चेक होता है तो उसको बाहर निकाल देते हैं, और अगर आप जिस कंपनी के थ्रू जा रहे हैं उनका अगर वहां पर स्टैंप लगी हुई है कि ये हमसे तस्दीक शुदा है, ये बंदा इस्तेमाल करता है, तो फिर आपको वो ले जाने की इजाज़त होती है। तो अपनी अद्वियात ज़रूर ले जाएं, खुसूसन ब्लड प्रेशर के मरीज़, दिल के मरीज़ और शुगर के मरीज़ हजरात के लिए, थकावट बीमारी के हजरात के लिए चीज़ें होनी चाहिए। व्हील चेयर माजूर अफराद के लिए भी इंसान साथ ले जाए, इस पर मैं कल बात अर्ज कर चुका हूँ, बेहतर है साथ ले जाएं, वगरना वहीं से भी मिल जाती है। तौलिया है, कलम है, कागज है, ये चीजें जो है वो इंसान को साथ ले जानी चाहिए ताकि मौका पर कोई परेशानी ना हो। औरतों के एहराम से मुतालिक थोड़ी सी तफसील, औरतों के एहराम की कुछ तफसील और उनके अय्याम से मुतालिक मसला अर्ज कर दिया गया। औरतों के एहराम में उनके लिए किसी खास लिबास का पहनना जरूरी नहीं है, मामूल का जो लिबास उन्होंने पहना हो वो पहने रखें, और जूता भी किसी खास किस्म का नहीं, हवाई चप्पल पहने, बूट पहने, खुला जूता पहने, बंद पहने, जिस तरह का जूता वो पहनना चाहें पहन सकती हैं। शरई तकाजे के मुताबिक अपना लिबास पहने, जिस्म ढांप कर रखें। चेहरे का पर्दा करें लेकिन
चेहरे का पर्दा करते हुए जो उनका आ, कपड़ा है, उनका कपड़ा उनके चेहरे को न लगे। कपड़ा चेहरे से थोड़ा दूर होना चाहिए। उसके लिए आजकल हैट इस्तेमाल होते हैं, हज हैट, हज टोपी के नाम से। तो वो खातून इस्तेमाल करे। इस तरह वो बेहतरीन तरीके से पर्दा भी हो जाएगा, और साथ साथ ये है कि उनका जो चेहरा है उसको कपड़ा भी नहीं लगेगा। नंबर 7, एक बात जहन में रखें, औरत जेवर पहन सकती है, दस्ताने पहन सकती है, मोजे पहन सकती है, बंद जूते पहन सकती है, सर पर रुमाल रख सकती है। मर्द सर अपना नहीं ढांप सकता, मर्द मोजे नहीं पहन सकता, मर्द बंद जूता नहीं पहन सकता। अच्छा, इसी तरह बाज मर्तबा एक बहुत बड़ा मजमा होता है, तो बड़े मजमे के लिए ग्रुप की सूरत में जाएं या इनफिरादी तौर पर जाएं। तो बाज खवातीन अपने स्कार्फ पर या अपने बुर्के पर कोई निशान लगा लेती हैं। मसलन उसका कलर जो है ना वो येलो कलर हो, सफेद कलर हो, स्याह कलर हो, कोई कलर लगा लेगी। उस पर कोई रिबन लगा लेती हैं, कोई उस पर फूल बना लेते हैं। तो ये भी आप बना सकते हैं, ये भी बिल्कुल दुरुस्त है, ताकि निशानी कायम रहे। बहुत दूर से बड़े मजमा में खातून जो है वो पहचानी जाए कि ये फलां ग्रुप से ताल्लुक रखती हैं। जब आप एयरपोर्ट पर आएंगे, एयरपोर्ट पर आए, एयरपोर्ट पर और परवाज में जब आप सवारी करेंगे, तो इसके लिए बड़ी अहम चीजें जो है वो आपकी खिदमत में, चूंकि हम आपको अभी एयरपोर्ट से अभी हम आपको निकाल रहे हैं। एयरपोर्ट की इमारत जो है उसमें दाखला होता है। हमारे यहाँ पाक व हिंद में भी ऐसा है, और बाज़ जगहों पर आप आखिर तक आपको जाने देते हैं, लेकिन बाज़ जगहों पर सिर्फ और सिर्फ जो एंट्रेंस गेट होता है, आपके अफराद वहां तक जाते हैं, जो हाजी साहब होंगे वो उससे आगे चले जाएंगे। आप जब दाखिल होंगे तो आगे सामान की और अफराद की मुकम्मल तलाशी ली जाती है। आपका बैग होगा, आपका बैग खोलेंगे पहले तो वैसे उसको जो है वो शौक के जरिए चेक करेंगे। उसके बाद आपका बैग खोलने की उनको इजाज़त है। अगर वो जाने दें तो उनकी मर्जी है, वगरना आपका बैग वो बिल्कुल खोलेंगे, एक एक चीज़ खोलेंगे। आप ये क्यों ले जा रहे हैं, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। इसलिए अपने साथ ये बात बहुत अहमियत के साथ याद रखें। बाज़ मर्तबा बाज़ हाजी साहिबान सादगी में और दूसरों की मदद के उन्वान से ऐसे फंस जाते हैं कि फिर उनको निकलने की कोई सूरत नजर नहीं आती। आप जो सामान लेकर जा रहे हैं, अपने सामान को बिल्कुल साफ सुथरा रखें। उसमें किसी किस्म की कोई ऐसी चीज लेकर ना जाएं जो ममनू हो। खुसूसी तौर पर जो नशावर चीजें हैं, मंशियात हैं, इनको हरगिज हरगिज इंसान ना ले जाए। ट्रैकर उनके पास होते हैं, जो ही ट्रैक होता है फौरन वो बोल पड़ता है कि इनके पास ये चीज मौजूद है। अच्छा, आप खुद नहीं ले जा रहे, किसी ने कहा कि हाजी साहब ये मेरा भाई अंदर है फला जगह पर बैठा है, तो ये आप शाह पर उनको जाके दे दें। अब आपने तो उनके साथ भला किया, लेकिन उसके अंदर मंशियात थी, उसके अंदर नशावर चीजें थी। इसलिए इन चीजों की बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत है। खुसूसन वो हाजी साहिबान जो इस साल जा रहे हैं, तो अपना सामान बिल्कुल क्लियर रखें। जब आप यहाँ से जाएंगे तो आपका सामान खोल देंगे आपका सामान, आपने दोबारा पैक करना होगा। आगे सामान की फिर रीपैकिंग होती है। प्लास्टिक का एक कागज होता है छापर, उसके जरिए आपके सामान को फिर दोबारा पैक किया जाता है। इसलिए जो साथी हज के लिए जाना चाहते हैं, तो वहाँ अंदर मसलन वो 200 रुपये लेंगे, तो आपके पास टूटे हुए पैसे होने चाहिए, ताकि वहाँ पर इंसान जो है वो अफोर्ड कर सके। आगे फिर पोर्डिंग का हुसूल है, और लगेज को अमला के हवाले करना होता है। आपके पास दो अलाउ होते हैं बैग। बड़ा बैग लगेज जो है ये आपने वहां जमा कराना होता है, और ये आपके जहाज के निचले हिस्सा पर रखा जाता है। और एक आपके पास होता है छोटा बैग, तकरीबन वो 7 किलो तक अलाउ होता है, 7 किलो तक आप सामान उसमें रख सकते हैं। और आप इस बैग को जो है वो अपने साथ आ, जहाज में भी ले जा सकते हैं, आपके साथ होगा। इस में एक बात याद रखें कि अगर आपके पास, और ये आजकल जो है वो वहाँ की मिनिस्ट्री की तरफ से जो हिदायत जारी हुई हैं, उसमें ये भी है कि आपका जो हैंड कैरी होगा, हाथ वाला बैग होगा, आपने अपने हाथ वाले बैग में अगर आपका कोई लैपटॉप है वो आप रख सकते हैं।
आपकी कोई पावर बैंक है आप लग सकते हैं, लिथियम बैंक है जिसमें वो आप रख सकते हैं। यानी आपके मोबाइल है, लैपटॉप है, इन चीज़ों की चार्जिंग के लिए अगर आप पावर बैंक ले जा रहे हैं तो आप ने उसको अपने बड़े बैग में, लगेज में नहीं रखनी कि उसको वो तय में रख दें। इस तरह वो नहीं करने देंगे। इसलिए इस साल जाने वाली हाजी साहिबान इसको बहुत नोट कर लें। आगे फिर इमिग्रेशन का मसला है, वहाँ पर आपका टोटल कागजात चेक करेंगे और आखिरी तलाशी इसके बाद होगी। उसके बाद आपको एक बड़े से हाल में इंसान ले जाएंगे। तो आखिरी तलाशी ये बहुत ही जामे तलाशी होती है। आपकी जेब में जो कुछ है वो आप निकाल लेंगे, अपने जूते आप निकाल लेंगे, अपने जो है वो, यूं समझें कि आप अपना चश्मा निकालेंगे, अगर टोपी है टोपी के नीचे चेक करेंगे कोई चीज है या नहीं, जेब में कोई चीज नहीं चाहिए। यानी यूं समझिए कि अगर आपको पैदल जिस तरह चला जाता है बगैर जूते के, तो इस तरह आपका सारा सामान उस जगह रख देंगे। उसकी चेकिंग होगी, आपको सर से पांव तक फिर चेक किया जाएगा। ये एक जामे किस्म की तलाशी होती है। तो हाजी साहबान बहुत ज़्यादा एहतियात करें, ना अपने साथ कोई चीज़ ऐसी ले जाएं कि जो उनकी पकड़ का सबब हो, और ना ही किसी की कोई चीज़ अपने साथ ले जाए जब तक कि क्लियर ना हो कि ये बिल्कुल वाजिब चीज़ है। आगे आप जाएंगे तो आज लाउंज में आप बैठेंगे और अपनी परवाज का आप इंतज़ार करेंगे। अनाउंसमेंट होती है, ऐलान होता है, आपकी जो परवाज है उसका वक्त भी बताएंगे। अच्छा, उसका नाम भी लेंगे, मसलन एयर ब्लू है वो एयर ब्लू, सऊदी एयरलाइन वो सऊदी एयरलाइन। अच्छा, इसी तरह होगा कि फ्लाई एयरलाइन, आप उसमें चले जाएंगे तो जो भी एयरलाइन होगी तो उस एयरलाइन के मुताबिक आपका अनाउंसमेंट होगा, ऐलान होगा। फिर आपको बता दिया जाएगा कि फलां दरवाज़ा है, आप उस पर चले जाएं। वहां पर अमला मौजूद होगा, आप अपनी टिकट और बोर्डिंग का हिस्सा दिखाते जाएं। और साथ साथ ये कि बाद पासपोर्ट भी मांगते हैं, बाद नहीं मांगते। वहां से आपने फिर एंटर होना है, आपका जहाज खड़ा होगा, जहाज में तशरीफ ले जाएं। आपकी जो टिकट होगी उस टिकट पर लिखा होगा कि आपकी सीट कौन सी है। आपकी सीट पहले वाली है, दरमियान वाली है, या आपकी सीट खिड़की की तरफ वाली। ये टोटल चीज़ें होगी। वहाँ का अमला बड़े खुश अखलाकी से आपको वसूल करेगा और जहाज़ में बिठा लेगा। जहाज़ में भी आपने चंद एहतियातें करनी है, बहुत एहतियातें करनी है। देखिए, जहाज़ में जो बेल्ट होता है, सीट बेल्ट, वो बांधना होता है। जो भी वो अमला वहाँ का हिदायत आपको देता है, उन हिदायत पर अमल करें। जब वो कह दे कि भाई अभी जहाज उड़ान भर रहा है, आपने उठना नहीं तो बैठे रहें। बाज लोग बिला वजह उठना शुरू कर देते, बैठे रहें, एहतियात करें। अच्छा, वहां नमाज की जगह मुयसर हो तो फाबिहा, न हो तो बाज मरतबा सीटों के दरमियान, बल्कि चलती राह में लोग खड़े हो जाते हैं। अब आपकी वजह से दूसरों को बहुत ज्यादा तकलीफ होती है। कोई तकाजे के लिए जाना चाहता है वॉशरूम, वो खड़ा हुआ है, तो देखें अगर जगह है तो नमाज पढ़ें, नहीं है जगह तो नमाज को मौखर कर दें। एक बात यहाँ याद रखें कि अगर कोई शख्स हज या उमरा या किसी भी सफ़र के लिए जा रहा है और वो शख्स जहाज में है, तो जहाज में भी नमाज फ़र्ज है। और यहाँ फर्जियत की अदायगी के लिए किबला रू होना और क़याम दोनों फ़र्ज है। किबला रू उन अमला से पूछ लीजिए, बता दे तो बहुत अच्छा, वरना तहर्री कर लें, गौर व फिक्र कर लें कि किबला किस तरफ हो सकता है। और दूसरा क़याम करना है। अगर आप अपनी सीट पर बैठकर नमाज पढ़ेंगे आपके फ़र्ज नहीं, फर्ज नमाज आपकी नहीं होगी। इसलिए इसका बहुत एहतमाम करें। बाकी जहाज में अगर किसी को उल्टी आती है तो वो अमला से शापर वगैरह ले ले। अगर कोई ज़रूरत हो पानी वगैरह, वो वहां से मुयसर हो जाता है। कोशिश करें कि इस पूरे सफ़र में कम अज कम खाना इस्तेमाल करें, कम अज कम पानी, यानी अपने आप को कम खाना और कम पीना, इस पर इंसान आमादा करे। बहुत ज़्यादा खाएंगे तो वॉशरूम की ज़रूरत ज़्यादा होगी, फिर बार बार आना जाना ही परेशान करेगा। तो एहतियात आप जहाज में बहुत ज्यादा आपने करनी है। आप जहां से पहुंचे जद्दा एयरपोर्ट, एयरपोर्ट जिस पर भी जाएंगे वहां तकरीबन एक ही सिस्टम है। मदीना जाएं, बाद रियाज उतरते हैं, बाद जद्दा में उतारते हैं। जहाज आपका उतरेगा, जहाज से आप उतरेंगे। जहाज से अगर उतरते, एक बात वहां बहुत अहम याद रखे जाए, चूंकि वहां रश होता है, इन दिनों बहुत ज्यादा रश होता है। तो रश के अय्याम में कभी ऐसा ना करें कि जो ही जहाज रुका तो फौरन सब खड़े हो गए। अब वहां पहले से दो जहाज मौजूद हैं, अब उनको वेटिंग एरिया में ले जाया जा रहा है। अभी वहां पर रनवे फारिग नहीं है, आपके जहाज को वहां पर खड़ा करें।
ہوتا ایسے کہ جہاز نے آدھا گھنٹہ وہاں پر کھڑا ہونا ہے، آدھے گھنٹے کے بعد پھر ان کی باری آتی، کبھی کبھی فوراً بھی آ جاتی ہے۔ اس آدھے گھنٹے میں جو حاجی صاحبان ہوتے ہیں وہ بھگدڑ بہت مچاتے ہیں، کھڑے رہتے ہیں، تو بالکل تسلی سے بیٹھے۔ اگر جہاز کہتے ہیں کہ اتر جائے تو ٹھیک ہے، اگر کہتے ہیں تسلی سے بیٹھے، وہاں پر اے سی چلا ہوا ہوتا ہے اور آرام دہ آپ کا بیٹھنا ہوتا ہے، اس لیے بڑے سکون کے ساتھ آپ نے بیٹھنا ہے۔ اچھا، اسی طرح پولیو ویکسین یا دیگر بعض مقامات پر کورونا ویکسین کی بھی آپ سے وہ لیتے ہیں، کارڈ لیتے ہیں، بعض پر پولیو ویکسین بھی، تو جو جو کارڈز میسر ہوں اور جو ان کی ریکوائرمنٹ ہو تو آپ نے ان کو مہیا کرنا ہے۔ جدہ ایئرپورٹ پر امیگریشن ہوگی اور وہاں انٹری ہوگی، وہاں آپ کا پاسپورٹ دیکھیں گے، پاسپورٹ پر وہ لگائیں گے، اپنے سٹیمپ لگائیں گے کہ آپ ہمارے ملک میں انٹر ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد وہاں آپ بعض جگہوں پر تو پہلے ہوتا تھا کہ آپ کے جو ہے ہاتھوں کی انگلیوں سے آپ کو، آج کل یہ ہوتا ہے کہ وہاں آئی آپ کی آنکھ کے ذریعے ایک کیمرہ سامنے لگا دیں گے، آپ نے اس میں دیکھنا ہے تو آپ کی آنکھ کو فوکس کر کے اس کو گویا کہ انہوں نے اپنے پاس محفوظ کر لیا، تو پتہ چل گیا کہ کیونکہ ہر ایک کی آنکھ کا جو اندر کا جو ڈھیلا ہے وہ دوسرے سے جدا ہے، جس طرح بنان جدا ہوتے ہیں، اس لیے وہ آپ کو پہچان لیں گے۔ وہاں سے جب آپ آگے جائیں گے تو آپ کے پھر سامان اپنا وصول کریں، آپ دیکھیں گے کون سا آپ کا بیگ ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ جو آپ کا بیگ ہے آپ وہی اٹھائیں، بیگ اپنا اٹھائیں، اٹھانے کے بعد پھر آگے جب آپ نکلنے لگیں ایئرپورٹ سے باہر تو وہاں پھر آپ کی تلاشی ہوگی اور کسٹم والے آپ کو پوچھیں گے۔ ہاں بھی بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ بورڈنگ پر جو چپ لگی ہوتی ہے نا، ٹیگ جو لگا ہوتا ہے، آپ کا ٹیگ آپ کے جو بیگ ہے اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہونا چاہیے۔ بعض دفعہ ایک جیسے بیگ کئی ہو جاتے ہیں تو اس کو بہت زیادہ خیال کریں کہ آپ کا بیگ کوئی اور یا کسی کا بیگ آپ نہ لے آئیں۔ جب آپ ایئرپورٹ سے آگے پھر باہر آ جائیں گے، آپ کی بسیں وہاں پر تیار ہوں گی۔ آپ اگر ایجنٹ کے ذریعے گئے ہیں تو بسیں تیار ہوں گی، اگر آپ اپنے طور پر گئے ہیں اور اپنی رہائش وغیرہ رکھنی ہے تو پھر ٹیکسیز وہاں پر میسر ہوتی ہیں۔ آپ بس میں سوار ہوں، جس بلڈنگ میں آپ نے جانا ہے اسی کی بس آپ کو عین موقع پر میسر ہوتی ہے۔ وہاں ایجنٹ کھڑا ہوتا ہے، بتائے گا آپ کو، آپ کا پاسپورٹ جمع کرتا ہے، آپ کا سامان جو ہے وہ رکھواتا ہے، اس کے بعد آپ کو پھر مکہ مکرمہ کی طرف رواں دواں ہو جانا ہوتا ہے۔ آپ اتنا لمبا سفر کر رہے ہیں اور وہ کر رہے ہیں بیت اللہ کے لیے، تو بیت اللہ کے سفر کے لیے جب آپ بیٹھ چکے ہیں بسوں میں تو پھر آپ شوق اور ذوق کے ساتھ اور تلبیہ پڑھتے ہوئے مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ کا قرب اور اس عظیم الشان شہر کی عزت بھی عظمت بھی دل میں رکھیں۔ ہاں، لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، یہ شہر مکہ جو ہے وہ بہت عظیم شہر ہے اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے، اس لیے انسان اس شہر کی عظمت کو دل میں رکھتے ہوئے اسی کی طرف رواں دوا ہو۔ جب آپ پہنچیں گے تو آپ کو آپ کی گاڑی اتارے گی آپ کی جو بلڈنگ ہے، مکہ میں ہے یا عزیزیہ میں ہے، جہاں پر بھی ہے، آپ کی سواری جو ہے آپ کو اپنی بلڈنگ پر اتارے گی۔ آپ اپنا سامان جو ہے وہ رکھیں اپنی رہائش گاہ پر، رہائش گاہ پر سامان رکھنے کے بعد پھر آپ نے کرنا ہے اپنا عمرہ۔ ٹھیک ہے، آگے میں پوری ترتیب عرض کروں گا، لیکن چونکہ ہم صرف اور صرف ابھی بتائیں گے حج تمتع کرنے والے افراد پہلے عمرہ کریں اور بعد میں حج کریں گے، اور ساتھ ساتھ قران اور افراد کا بھی عرض کریں گے، تو یہ جو حاجی صاحبان جانے والے ہیں انہوں نے چونکہ عمرہ کرنا ہے، اس لیے سامان رکھیں اور سامان رکھنے کے بعد حرم کی طرف رواں دواں ہوں تاکہ عمرہ کریں۔ یہاں بھی ایک بات بطور مشورہ کے ہم عرض کرتے ہیں، وہ یہ کہ آپ نے بہت لمبا سفر کیا، آپ مثلا پاکستان سے گئے ہیں، 4 گھنٹہ 15 منٹ کا، 4 گھنٹہ 30 منٹ کا سفر ہوگا، وہاں جب یہاں آپ جلدی پہنچے، 4 گھنٹے آپ نے وہاں پر ویٹ کیا، اس کے بعد 4 گھنٹے آپ کا سفر ہوا، اس کے بعد جب آپ وہاں ویٹنگ ایریا میں ٹھہرے، تقریباً 4 4 5 5 گھنٹے بھی لگ جاتے ہیں جب بہت زیادہ رش ہو، انہیں سب کو ایک ایک کر کے کلیئر کرنا ہے، وہاں 4 گھنٹے رہے، پھر آپ کا جدہ سے سفر مدینہ مکہ مکرمہ کا ہوا، وہ کبھی 4 ساڑھے 4 گھنٹے وہ لے لیتا ہے، تو یوں سمجھیے انسان چلتے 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 چلتے، تھکاوٹ ہے، گرمی ہے، پریشان حالی ہے،
20-22 घंटे, 24-24 घंटे, और बाद जो दूर दराज के इलाकों से आते हैं जिनका सफर 15-15 घंटों का होता है, तो वो अफराद एक दिन, 1.5 दिन, पौने 2 दिन तक नहीं सो पाते। अब अगर वो बिल्डिंग पर जाते हैं, बिल्डिंग पर जाकर फौरन फिर बाहर आ जाते हैं ताकि हम अपना उम्रा करें, तो थकावट इतनी ज़्यादा होती है कि 2 या 3 चक्कर जब वो कर लेते हैं तो उसके बाद वो बैठ जाते हैं, वो अपना उम्रा कर ही नहीं पाते, इतनी थकावट है। इसलिए मशवरा यही है, आप बिल्डिंग पर जाएं, आपने लंबा सफ़र किया है, थकावट है, खाना वहाँ पर खाएं, नमाजें अपनी पढ़ें, उसके बाद अपना आराम करें। जब आप अच्छा आराम कर लें, 4-5-6 घंटे अच्छी तरह आप आराम कर लें, आराम करें, ताज़ा दम हूँ, और फिर आप उम्रा करने के लिए जाएं, तो फिर आपको मज़ा भी आएगा कि हम वाकईतन बहुत ही ताज़ा दम होकर उम्रा के लिए हाजिर हुए हैं। आप रिहाइश गाह पर पहुंच गए हैं। रिहाइश गाह में चंद बातें जो आपने समझनी है। जब आप रिहाइश गाह में जो एंट्रेंस होती है, वहां पर इंतजामिया बैठी होती है, तो उनके पास आपकी बिल्डिंग का कार्ड होता है। अच्छा, उसमें बैग पर नक्शा भी बना होता है, उस बिल्डिंग का नाम भी होता है, नंबर भी होता है, और पूरा उसके गली मोहल्ले का पता भी होता है। आप वो कार्ड हासिल करें और अपने पास रखें। बाज मर्तबा आप ऐसी जगह गुम हो जाते, पता नहीं चलता, एक जैसी इमारतें, पता नहीं चलता, एक जैसी गलियां हैं, आपके पास कार्ड होगा तो आपको याद रहेगा। अपनी बिल्डिंग से हरम जाने का रास्ता उसको खूब याद रखें। और बेहतर यह है कि आजकल चूंकि मोबाइल का दौर है, तो आप अपनी बिल्डिंग की और उसके कुर्ब जवार की रास्तों की कुछ तस्वीरें भी बना लें। मसलन आपकी बिल्डिंग के साथ जो है वो एक प्लाजा है, उस प्लाजे का नाम ये है, इसके साथ ये मुस्तशफा है, हॉस्पिटल है, उसका नाम ये है। तो मोटी मोटी निशानियां इंसान जहन में रखेगा, तो बाज मर्तबा रास्ता भटकने पर वापस आना मुश्किल होता है, तो आप आ सकेंगे। जिस होटल में आप ठहरे हों, किबला मालूम करें, ताकि आपने बाद मर्तबा नमाज वहीं पढ़नी पड़ जाती है तो आपको किबले का इल्म हो। और होटल का जो अमला होता है उसके साथ ताउन करें, बर्दाश्त करें और सब्र करें। बाज मर्तबा देर सवेर हो जाती है, खाना में 2-4 मिनट लेट हो गए, पानी का कुछ मसला हो गया, सफाई में ताखीर हो गई, तो सब्र व तहम्मुल से काम लें, सब्र व तहम्मुल से। ये जहाँ हमारी इबादत है, वहाँ सब्र व तहम्मुल का भी इम्तिहान है। इसलिए हदीस में आया ना कि जो शख्स हज करने के लिए गया और ना ही उसने किसी से बदकलामी की और ना फोश काम किया, उसका माना है कि इसमें इंसान से ऐसा काम आम तौर पर हो जाता है, इतने बंदे जब ज्यादा हों, तो इसलिए तब तहम्मुल का, बर्दाश्त का और ताउन का मादा पैदा करें। अच्छा, एक बात याद रखें, हमारे यहाँ हिंदो पाक में आम तौर पर जो फ्लश होता है वो कज़ाए हाजत के लिए नीचे बैठते हैं, लेकिन वहां पर कमोड इस्तेमाल करना होता है, तो आम तौर पर अफराद वहां बैठ नहीं सकते। इसलिए अगर किसी शख्स ने जाना है तो वो कमोड पहले इस्तेमाल करना सीख ले कि कमोड को इस्तेमाल कैसे किया जाता है, ताकि वहां पर उसको परेशानी ना हो। और पाकी पलीदी का मसला है, इसलिए बहुत ज्यादा एहतियात करनी चाहिए। हम तरीकाकार बता रहे थे हज तमत्तु का। तो हज तमत्तु में पहले उम्रा करना है और उसके बाद आपने हज करना है। उम्रा में अब आपको हम बता रहे हैं कि आपने उम्रा कैसे, आप बिल्डिंग से आप ताज़ा दम हुए, अगर आपकी प्राइवेट है तो तब भी, और अगर गवर्नमेंट है तो उनकी वहां पर बसें होती है, जिस बिल्डिंग में भी जाएं तो उस बस पर आपका नंबर लिखा होता है कि इस बिल्डिंग वाले इस बस पर जाएंगे। आधे घंटे बाद, 15 मिनट बाद बसें आ जा रही होती हैं। आप बैठें, अपना कार्ड अपने साथ रखें, वो आपसे पैसे नहीं लेंगे, टिकट मजीद नहीं लेंगे, आप जाएं और हरम से होके आ जाएं। आप अपनी रिहाइश गाह से गए और आपने अब जाना है बैतुल्लाह में, मस्जिद हराम में। मस्जिद हराम में मुख्तलिफ उसके दरवाजे हैं। बेहतर तो यह है कि आप बाबुसलाम से दाखिल, वहां पर मोटा मोटा नाम लिखा हो। अगर बाबुसलाम से दाखिल ना हो सके तो जिस दरवाजे से आप दाखिल होना चाहें आप दाखिल हो लें। मस्जिद हराम में जब दाखिल हो रहे हूं तो आपने ये दुआ पढ़नी है, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इग़फिरली ज़ुनूबी वफ्तह ली अबवाब रहमतिक। ए अल्लाह, अल्लाह के नाम के साथ मैं मस्जिद में दाखिल होता हूँ, दुरूद व सलाम हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ए मेरे रब, मेरे गुनाहों को बख्श दीजिए और मेरे लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल दीजिए।
آپ جب داخل ہو گئے تو آپ اعتکاف کی نیت کر لیں، تلبیہ اور درود شریف پڑھتے ہوئے آپ چلتے چلے جائیں، برآمدہ آئے گا، برآمدے سے پھر آگے سیڑھیاں، سیڑھیاں اترتے چلیں، اور اترتے ہوئے آپ مطاف میں داخل ہوں۔ مطاف ذہن میں نا کس جگہ کا نام ہے؟ ہاں، طواف کرنے کی جگہ کا نام۔ یہ شروع میں جو اصطلاحات تھی نا، بس میں نے عرض کیا تھا کہ اصطلاحات ابھی استعمال ہو رہے، تو مطاف میں آ جائیں، جہاں آپ کو جگہ ملے سہولت کے ساتھ، وگرنہ راستے کی جگہ ہو تو وہاں نہ کھڑے ہوں، راستہ سے ہٹ کر جہاں سہولت ہو کھڑے ہوں۔ کعبۃ اللہ پر آپ جب نظر ڈالیں تو آپ نے پڑھنا ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ پھر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور جو دعا آپ مانگنا چاہیں آپ مانگ لیں، اور یہ دعا بھی مانگیں، اللہم انی اسألک رضاک والجنہ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ غَضَبِكَ وَالنَّارِ۔ اے اللہ، میں آپ سے آپ کی رضا اور جنت کا سوال کرتا ہوں، اور آپ کی ناراضگی اور جہنم کی آگ سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں۔ یہ آپ دعا کریں۔ دعا کے بعد اب چونکہ آپ نے کرنا ہے عمرہ، عمرے کے لیے سب سے پہلے آپ نے کرنا ہے طواف 7 چکر۔ یہ دیکھ لیجئے کہ اگر وہاں آپ گئے ہیں، فرض نماز ہو رہی ہے، جماعت ہو رہی ہے، یا آپ اگر طواف شروع کریں گے تو آپ کی سنت موقدہ فوت ہو جائیں گی، تو پھر آپ پہلے فرض پڑھ لیں، سنت موقدہ پڑھ لیں، اس کے بعد طواف شروع کریں۔ لیکن اگر وہاں فرض نماز نہیں ہو رہی اور نہ ہی آپ کی کسی نماز کے ضائع ہونے کا اندیشہ ہے، تو بسم اللہ کریں، آپ طواف شروع کریں۔ طواف کا طریقہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے تو نیت کریں۔ نیت یہ کریں کہ اللہ، میں آپ کی رضا کے لیے عمرہ کے 7 چکروں کی نیت کرتا ہوں، آپ میرے لیے اس کو آسان فرمائیں اور اپنی بارگاہ میں اسے قبول فرمائیں۔ آپ نے یہ نیت کی۔ نیت کرنے کے بعد جو مرد ہیں، مردوں نے اجتباء کرنا ہے۔ اجتباء کسے کہتے ہیں؟ ہاں، احرام کی چادر کا ایک سرا آپ نے اپنے بائیں کندھے پر رکھنا ہے، اور ایک سرا آپ نے دائیں کندھے کے نیچے سے لے کر اس کو بائیں کندھے کے اوپر رکھ لینا ہے، تو اسے کہتے ہیں اجتباء، یعنی دایاں کندھا ننگا کرنا۔ آپ حجر اسود اور سبز ٹیوب لائٹ بالکل سیدھ میں، اس کے درمیان میں آ جائیں۔ اب دیکھیں نا، کل ہم نے آپ سے نقشہ جو شیئر کیا تھا، آپ حجر اسود کی طرف دیکھیں گے تو آپ کے بالکل پشت پر پیچھے کی جانب ایک سبز لائٹ ہے، بس آپ نے یہاں درمیان میں کھڑے ہونا ہے۔ اب جب آپ کے پشت پر وہ سبز لائٹ ہوگی نا، تو آپ براہ راست حجر اسود کے سامنے ہوں گے۔ اب آپ نے وہاں آ جانا ہے، بیت اللہ کی طرف رخ کرنا ہے، اور 3 کام یہاں کرنے ہیں۔ یعنی آپ اپنا طواف شروع کر رہے ہیں، 3 کام کریں۔ پہلے دونوں ہاتھ اپنے کانوں تک اٹھائیں اور یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ، اللہ اکبر، بسم اللہ، اللہ اکبر، وللہ الحمد، والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اللہم ایمانا بک وتصدیقا بکتابک ووفاء بعہدک واتباعا لسنت نبیک محمد علیہ الصلاۃ والسلام۔ اللہ کے نام کے ساتھ، اللہ سب سے بڑا ہے اور اللہ ہی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، اور درود و سلام نازل ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اے اللہ، آپ پر ایمان لاتے ہوئے، آپ کی نازل کردہ کتاب کی تصدیق کرتے ہوئے، آپ کے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کرتے ہوئے، اور آپ کے نبی حضرت محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کی اتباع کرتے ہوئے، میں آپ کے دربار میں حاضر ہوں۔ یہ پہلا آپ نے کام کرنا ہے، دعا پڑھنی۔ نمبر 2، پھر آپ اپنے ہاتھوں کو گرا دینا ہے۔ آپ استلام کریں۔ کل عرض کیا تھا کہ اگر آپ حجر اسود کے بالکل قریب ہے، بوسہ دے دیں، لیکن اگر آپ دور ہیں تو آپ بوسہ نہ دیں رش کی وجہ سے۔ آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو حجر اسود کی طرف رخ کریں، اور اس کے بعد اپنے ہاتھوں کو چوم لیں، بسم اللہ، اللہ اکبر کہہ کر چوم لیں۔ اور تیسرا کام یہ ہے کہ وہیں جب آپ کھڑے ہوئے ہیں تو آپ کھڑے کھڑے دائیں جانب گھوم جائیں۔ یوں کھڑے ہیں، آپ پھر دائیں جانب گھوم جائیں، اور آپ پھر طواف کرنا شروع کریں۔ جب آپ دائیں جانب گھومیں گے، آپ طواف کرنا شروع کریں گے، تو یہ آپ کا طواف پہلا شروع ہو جائے گا۔ طواف کرتے ہوئے یاد رکھیں کہ آپ نے سامنے دیکھنا ہے، بیت اللہ کو نہیں دیکھنا۔ اگر کوئی جان بوجھ کر طواف کے دوران بیت اللہ کو بار بار دیکھ رہا ہو تو یہ ممنوع ہے۔
طواف کے دوران بس اپنا سیدھا دیکھیں۔ جب آپ ہر چکر مکمل کریں گے، مثلا یہاں سے آپ چلے تھے نا، آپ چکر کرتے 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 جب یہاں آ جائیں گے تو یہاں آ کر ہم نے اپنے دونوں ہاتھوں کو اسی طرح استلام کرنا ہے، یعنی دونوں ہاتھ بیت اللہ کے اس حجر اسود کی طرف کریں، پھر چوم لیں، پھر اس کے بعد چلتے چلے جائیں، پھر اس کے بعد چلتے چلے جائیں۔ جب استلام کرنے لگیں تو پھر وہاں پر آپ نے چلنا نہیں، یعنی چلتے ہوئے استلام نہ کریں، بلکہ تھوڑا سا اپنے پاؤں کی جگہ پر برقرار رہیں، اپنے ہاتھوں کو چومیں اور پھر چلتے چلے جائیں۔ استلام کے بعد آپ کا جو یہ بایاں کندھا ہے بیت اللہ کی طرف کریں اور پھر سیدھے ہو کر چلیں۔ اسی ترتیب سے آپ نے 7 چکر مکمل کرنے ہیں۔ کل ہم نے ایک اصطلاح پڑھی تھی رمل، اور میں نے اس پر عرض کیا تھا کتاب السیرت سے کہ رمل صحابہ کرام نے حضور کے کہنے پر فرمایا تھا۔ پہلے 3 چکروں میں مرد حضرات رمل کریں گے، پہلوانا چار اکڑ کر چلیں گے تیز تیز قدموں کے ساتھ، البتہ دوڑنے سے کودنے سے احتراز کریں، عورتوں کے لیے رمل کا حکم نہیں ہے۔ طواف کے دوران مختلف دعائیں پڑھتے رہیں، جو کچھ آپ کے لیے آئے، اپنے لیے، گھر والوں کے لیے، اساتذہ کے لیے، شاگردوں کے لیے، عزیز و اقارب کے لیے، دنیا جہان کے جتنے بھی امور ہیں سب کے لیے، آخرت کے لیے، قبر حشر کے لیے، اللہ کے سامنے حاضری کے لیے، شفاعت رسول کے لیے، جو بھی آپ کے دل میں ضروریات اور دعائیں آئیں وہ مانگتے رہیں، اور یہ کلمات بھی کہتے رہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، یہ کلمات بھی پڑھتے رہیں۔ اچھا، رکن یمانی پر جب آپ آئیں گے تو آپ اسے استلام کریں، یعنی دونوں ہاتھ یا صرف دایاں ہاتھ، بوسہ نہیں دینا۔ اگر ہاتھ لگانا ممکن نہ ہو تو بغیر ہاتھ لگائے وہاں چلے جائیں، لیکن اس وقت رکن یمانی کو اشارہ بھی نہ کریں۔ رکن یمانی پر جب آپ آئیں گے، کل عرض کیا تھا یہ یمن کی طرف کا ایک کونا ہے جو بیت اللہ کا ہے، وہاں آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ۔ اے اللہ، میں آپ سے دنیا و آخرت میں معافی اور عافیت کا سوال کرتا ہوں۔ رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان جب پہنچیں تو اس دیوار کے قریب آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اے ہمارے رب، ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھلائی عطا فرما، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ ایک بات یاد رکھیں، یہ جو رکن یمانی ہے، یعنی کعبہ کا جنوب مغربی جو کونا ہے، اس پر بعض مرتبہ خوشبو لگی ہوتی ہے۔ اگر خوشبو ہو یا ہجوم زیادہ تو اب ہاتھ نہ لگیں، بس آپ ویسے وہاں سے گزر جائیں۔ اگر وہاں خوشبو نہ لگی ہو تو پھر آپ وہاں پر ہاتھ لگا سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جب آپ عمرہ کر رہے ہوں تو چند مسائل سمجھ لیں۔ نمبر 1، اگر آپ نے احرام عمرہ کا باندھا ہے تو احرام کے بعد آپ نے تلبیہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ تلبیہ کب تک پڑھیں گے؟ جب آپ عمرہ کے لیے بیت اللہ آئیں گے اور پہلی نظر آپ کی بیت اللہ پر پڑے گی، کعبۃ اللہ پر پڑے گی نا، تو کعبہ پر پہلی نظر پڑتے ہی آپ نے تلبیہ بند کر دینا ہے۔ اور اگر آپ نے احرام باندھا ہے حج کا، تو حج کا احرام باندھتے ہی جو تلبیہ شروع کریں گے، اس کو کب ختم کریں گے؟ 10 ذو الحجہ، جب آپ پہلی رمی ماریں گے نا، اس وقت آپ نے احرام کے ساتھ جو تلبیہ شروع کیا تھا آپ نے اس کو ختم کر دینا ہے۔ تو عمرے کا تلبیہ کب ختم کریں گے؟ بیت اللہ پر نظر پڑے گی۔ اور حج کا کب ختم کریں گے؟ 10 ذو الحجہ۔ اچھا، ایک بات یاد رکھیں، ازدواج جو ہے وہ 7 چکروں میں کرنا ہے۔ طواف مکمل کر لیں، اس کے بعد اس کو ڈھانپ دیں۔ طواف کے علاوہ کسی اور جگہ ازدواج جو ہے وہ مسنون نہیں ہے۔ طواف آپ نے کر لیا، طواف کے بعد اب آپ ملتزم پر آ جائیں۔ حجر اسود اور بیت اللہ کے درمیان جو دیوار ہے اس کو ملتزم کہتے ہیں۔ ادھر چمٹے، اپنا سینہ وہاں لگائیں، اگر ہجوم زیادہ ہو تو دور کھڑے ہوں، وہاں برابر آپ نے دعا مانگنی ہے۔ پھر مقام ابراہیم پر آ جائیں۔ مقام ابراہیم وہ جگہ ہے جہاں وہ پتھر رکھا ہے جس پر کھڑے ہو کر
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیت اللہ کی تعمیر فرمائی تھی، وہ پتھر آج بھی وہاں محفوظ ہے۔ تو وہاں پر آ جائیں اور وہاں پر 2 رکعت واجب الطواف پڑھیں۔ مقام ابراہیم آپ کے اور بیت اللہ کے درمیان آ جائے، اس کے تھوڑا سا پیچھے ہو کر پڑھے، لیکن اگر رش بہت زیادہ ہو تو مسجد حرام میں جہاں بھی آپ پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ مسنون یہ ہے کہ ان 2 رکعتوں میں پہلی رکعت میں پڑھیں قل یا ایھا الکافرون، اور دوسری رکعت میں پڑھیں قل هو اللہ احد۔ اس کے بعد آپ نے خوب دعائیں مانگنی ہے۔ تو آپ کا طواف بھی ہو گیا، طواف کے بعد واجب الطواف بھی ہو گیا۔ اب آ جائیں زمزم پر۔ زمزم خوب پئیں، اپنے اوپر ڈالیں اور زمزم پی کر یہ دعا مانگیں، اللہم انی اسألک رزقا واسعا وعلما نافعا وشفاء من کل داء۔ اے اللہ، میں آپ سے وسیع رزق، نفع دینے والے علم اور ہر بیماری سے شفا کا سوال کر۔ تو خوب پئیں، خوب پئیں، اور اس نیت کے ساتھ، جو بھی نیت کر کے انسان زمزم پیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نیت کے مطابق زمزم کا اثر پیدا فرماتے ہیں۔ اپنے حافظے کے لیے پئیں، ذہانت کے لیے پئیں، بیماری دور کرنے کے لیے پئیں، وسیع رزق کے لیے پئیں، زمزم آپ نے پینا ہے۔ یہ مسائل تھے، یہ ہم نے آپ سے عرض کر دیے ہیں۔ سائی کا طریقہ، اب آپ نے وہاں سے آنا ہے سائی کی طرف۔ اب کعبۃ اللہ، آگے پھر آگے آپ کا مقام ابراہیم، آپ نے پھر آگے زمزم پیا، اس سے پھر آگے باب و صفا سے آپ نے صفا کی طرف آنا ہے۔ بیت اللہ صفا پر جب آپ آ جائیں تو آپ نے بیت اللہ کی طرف رخ کرنا ہے اور سائی کی نیت کرنی ہے۔ سائی کی نیت کرنی ہے کہ اے اللہ، میں آپ کی رضا کے لیے سائی کی نیت کرتا ہوں، آپ اسے میرے لیے آسان فرمائیں اور اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ دعا کی طرح آپ نے ہاتھ اٹھا کر 3 مرتبہ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، پھر درود شریف پڑھیں، اپنے لیے، تمام امت مسلمہ کے لیے دعا مانگیں، اور پھر صفا سے آپ چلنا شروع کریں مروہ کی طرف۔ آپ نے میانہ چال چلنی ہے، دوڑنا نہیں ہے۔ ہاں، البتہ جب آپ چلتے چلے جائیں گے تو آپ دیکھیں گے آپ کے دائیں بائیں اور اوپر سبز لائٹیں ہی لائٹیں ہیں، وہ کچھ دیر تک لائٹیں چلتی ہیں، اس کے بعد پھر نارمل حصہ شروع ہے۔ تو جہاں جہاں سبز لائٹیں ہیں وہاں مرد حضرات نے ہلکی رفتار سے دوڑنا ہے، ہلکی، خواتین نے نہیں، مردوں نے دوڑنا ہے۔ اس وقت یہ دعا پڑھیں، رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انک انت الاعز الاکرم۔ اے میرے پروردگار، مجھ پر رحم فرما، میری خطائیں جو آپ کے علم میں ہیں ان سے درگزر فرما، بے شک آپ عزتوں کے مالک ہیں اور کریم ذات ہے۔ اچھا، آپ مروہ پر پہنچے تو وہی کام کریں جو آپ نے صفا پر کیا تھا، اسی طرح بیت اللہ کی طرف رخ کریں اور دعائیں مانگیں، اس کے بعد پھر وہاں سے آ جائیں آپ صفا پر۔ یوں صفا مروہ، صفا مروہ۔ اب آپ نے چکر ساتھ کیسے شروع کرنے ہیں؟ صفا سے لے کر مروہ تک 1 چکر، مروہ سے صفا تک 2، پھر صفا، یوں کرتے آئیں تو آپ کا آخری چکر کب ختم ہوگا؟ مروہ پر، مروہ پر ختم ہوگا۔ اس کے بعد آپ نے 2 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے، سائی کے بعد بھی 2 رکعت پڑھنا مستحب ہے۔ آپ کے 3 کام ہو چکے ہیں، اب آپ نے چوتھا کام کرنا ہے، حلق کرنا یا قصر کرنا، سر کے بال منڈوانا یا اپنے سر کے بال کٹوانا۔ اگر بال لمبے ہیں تو انگلی کے پورے کے برابر آپ بال کٹوا لیں، اور اگر کوئی حلق کرواتا ہے تو حلق یعنی سر کے بال منڈواتا ہے اس طرح سے، تو یہ افضل ہے۔ قصر جائز ہے اور حلق افضل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان افراد کے لیے جو حلق کرواتے ہیں 3 مرتبہ دعا مانگی، اور وہ افراد جو کہ جو حلق نہیں، قصر کرواتے، سر کے بال کٹواتے ہیں، تو ان کے لیے 1 بار دعا فرمائے، اس کا معنی افضل ہے۔ باقی خواتین جو ہیں وہ حلق کرانا ان کے لیے حرام ہے، البتہ وہ سر کے بال کاٹیں گی کہ ایک جگہ سارے بال جمع کر لیں، انگلی کے پورے کے برابر، پھر ان کو کاٹ لیں۔ اس حوالے سے 2-3 باتیں سمجھ لیں قصر اور حلق کے حوالے سے۔ دیکھیے، قصر میں اعلیٰ درجہ تو یہ ہے کہ پورے سال کے
तमाम हिस्सों से एक पूरे के बराबर बाल काट लें। और वाजिब दर्जा ये है कि आप सर के चौथाई हिस्से से कम से कम एक पूरे के बराबर बाल काटे हों तो आप अपने एहराम से निकलेंगे, वगरना आप पर एहराम की पाबंदी बदस्तूर कायम रहेगी। बाज लोग ऐसे भी होते हैं, कैंची लेकर एक दो जगहों से यहाँ से काट लिए, एक दो जगह यहाँ से, दो तीन यहाँ से, और वो कहते हैं कि हमारा एहराम खुल गया। ऐसे लोगों का एहराम नहीं खुलता। हल्क या कसर ये आपने हुदूद हरम में करवाना है। अगर किसी ने हज उम्रा किया, फिर उसके बाद वो बाहर निकल गया, वहां बाहर जाकर उसने हल्क या कसर कराया, तो उस पर दम लाजिम आता है। दम लाजिम आता है। एक बंदा उम्रा के अरकान मुकम्मल कर चुका, अब आखिरी हल्क या कसर कराना बाकी है, तो हल्क और कसर की नीयत से खुद अपना हल्क भी कर सकता है, और हाजी साहबान एक दूसरे का हल्क भी और कसर भी कर सकते हैं। मसलन एक आदमी है, उसकी बीवी साथ है, तो अपनी बीवी के बाल खुद भी काट सकता है। दो भाई हैं तो एक दूसरे का हल्क वो खुद भी कर सकते हैं। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला ने आपका उम्रा कबूल फरमाए। ये उम्रा के जो अरकान थे बिहम्दिल्लाह ताला मुकम्मल हो चुके। अब आप पर उम्रा की जो पाबंदियां थी वो नहीं रही। अब आप नहा धोकर अपनी चादरें तब्दील करें और आम सादा कपड़े पहन लीजिए। अल्लाह ताला से आप दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला आपने करम फरमाया और हमें आपने उम्रा की तौफीक अता फरमाई। अब जब तक हज आता है तो हज आने तक आप इबादत करें, जिक्र व अज़कार करें, तिलावत करें, उम्रे करें, तवाफ करें, सदका व खैरात करें, जो भी नेक काम है। अब आपने 8 जुल्हज तक आपके पास वाफिर वक्त है। अब आपने वो सर अंजाम देने हैं, सर अंजाम देने हैं। एक आदमी है हज तमत्तो कर, ये वाला हज तमत्तो वाला जब उम्रा कर ले तो उम्रा के बाद जब हज आने से पहले पहले और भी उम्रे कर सकता है। यानी ये मकरू नहीं है कि बस एक कर ले, नहीं, वो करना चाहे तो बिल्कुल कर सकता है। तो हज तमत्तु आम तौर पर हाजी करते, आम तौर पर, इसलिए हज तमत्तु में पहले उम्रा और उम्रा के बाद फिर हज होगा। हज किरान और हज इफरात, इसका तरीका भी थोड़ा मिलता जुलता है। हमने इसको मुस्तकिल तौर पर अर्ज किया है। देखिए, हज किरान, जिस शख्स ने मीकात से हज किरान का एहराम बांधा है, तो उसके जिम्मा 2 तवाफ होते हैं और 2 साई होती हैं। एक तवाफ और एक साई होगी उम्रा के लिए, और एक तवाफ और एक साई होगी हज के लिए। अच्छा, किरान वाला शख्स एहराम बांधकर आ गया, बैतुल्लाह में दाखिल हुआ, तो पहले उम्रा कर लेगा। उम्रा की तरतीब वही जो हमने अभी अर्ज की, 7 चक्कर लगाएगा तवाफ के। पहले 3 चक्करों में रमल होगा, पूरे तवाफ में इस्तिबा होगा। उसके बाद जाएगा सफा मरवा पर, यानी वो वाजिब तवाफ 2 रकत पढ़ेगा। उसके बाद जाएगा सफा मरवा पर, सफा मरवा के दरमियान उसी तरीके कार से साई करेगा। बस ये उसका उम्रा हो गया। इसने सर नहीं मुंडवाना। क्यों? इसलिए कि इसी एहराम के साथ इसने हज करना है। सर नहीं मुंडवाएगा, बस इसका उम्रा मुकम्मल हो गया। अच्छा, ये सर के बाल भी ना मुंडवाए और ना कटवाए, एहराम उस पर पाबंदी के साथ होगा। अच्छा, ये इस बंदे ने तवाफ उमरा किया है। तवाफ उमरा करने के बाद इसने फिर एक और तवाफ करना है, उसे कहते तवाफ कुदूम। तवाफ कुदूम, तवाफ कुदूम कैसे करे? 7 चक्कर तवाफ के लगाए। इसके बाद साई का हुक्म क्या है? देखिए, ये जो तवाफ किया है ना उसने, तवाफ कुदूम, तवाफ कुदूम ये हज का तवाफ है, उम्रे का तो हो गया ना। अगर इस कारण ने तवाफ कुदूम के बाद हज की साई करनी है, जो कब आएगी? 8 से शुरू हो रहा हज। अगर साई इसने पहले करनी है तो फिर तवाफ करते वक्त इन 7 चक्रों में रमल भी करे और इस्तिबा भी करे, और तवाफ के बाद फिर हज की साई कर ले। कारण का जो तवाफ कुदूम है वो यही है। तवाफ कुदूम जब कर लेगा तो उसके बाद हज के अयाम आने तक नफली इबादत सर अंजाम दे सकता है, तवाफ वगैरह कर, और उम्रा नहीं करेगा। यानी फिर उम्रा इसके अंदर दुखूल कर जाएगा, दाखिल हो जाएगा, ना करे, बस अब दीगर करता रहे। 8 जुल्हज्जा जब आएगा तो ये शख्स मीना जाए, हज के अरकान पूरे करे, जैसा कि हम आगे अर्ज करेंगे, लेकिन साई ना करे। क्यों? इसलिए कि तवाफ कुदूम के साथ पहले कर चुका है।
اب افضل یہی ہے کہ جو قارن ہے وہ طواف قدوم کے بعد حج کی سعی کر لے، لیکن اگر کسی شخص نے طواف قدوم کے بعد حج کی سعی نہیں کی ہے تو وہ طواف زیارت جب کرے گا اس وقت کر لے۔ یہ طریقہ کار ہے حج کران والے کا۔ حج افراد والے ان کے لیے بہت آسان ہے۔ حج افراد والے نے، جس نے حج افراد کا احرام باندھا ہوگا تو اس کے ذمہ بس ایک طواف اور ایک سعی ہے۔ اس نے چونکہ عمرہ تو نہیں کرنا، یہی طواف حج کا بھی ہے اور یہ سعی حج کی سعی ہے۔ البتہ شروع میں عرض کیا تھا کہ اس بندے کے ذمہ طواف قدوم ہوتا ہے۔ اب یہ شخص بیت اللہ میں داخل ہوگا، پہلے طواف قدوم کرے، طواف کے ساتھ چکر لگائے، اور اگر یہ شخص حج کی سعی طواف زیارت کے بعد کرنا چاہے تو اب یہ شخص جو ہے وہ اپنے طواف جو قدوم کر رہا ہے اس میں نہ رمل کرے اور نہ اجتباء کرے، اور اگر اس نے، اور افضل یہی ہے کہ طواف زیارت کے بعد کرے، لیکن اگر جو مفرد ہے، حج افراد کرنے والا، اس بندے نے اگر حج کی سعی پہلے کرنی ہے، یعنی حج افراد کی سعی اس نے اگر طواف قدوم کے بعد کرنی ہے تو پھر یہ شخص اس میں رمل بھی کرے گا اور اجتباء بھی کرے گا، اور اگر اس نے کرنی ہے طواف زیارت کے ساتھ تو پھر اس میں رمل اور اجتباء نہیں کرے گا۔ طواف قدوم کر لے، اس کے بعد ایام حج آنے تک پابندی کے ساتھ وہ جو ہے وہ احرام کی جو اس پر پابندیاں ہیں وہ سر انجام دیتا رہے، اور نفلی عبادات کرتا رہے، صدقہ و خیرات کرتا رہے، طواف وغیرہ کرتا رہے۔ جب 8 ذوالحج آئے گا، مینا جائے گا، حج کے ارکان پورے کرے گا۔ اگر حج کی سعی پہلے کر چکا ہے تو اب مزید سعی نہیں کرے گا، صرف طواف زیارت کرے گا، اور اگر طواف قدوم کے ساتھ اس نے حج کی سعی نہیں کی ہے تو پھر اب یہ شخص طواف زیارت کے بعد کر لے گا۔ بس یہ حج افراد والے شخص کا جو ہے وہ حج ہوگا۔ تو اب اس پوری کی پوری گفتگو میں اب ایک بات ہماری رہ گئی کہ اب جب 8 ذوالحجہ کو حج شروع ہوگا تو ہم نے حج سے کیا کیا افعال سر انجام دینے ہیں۔ تو انشاءاللہ العزیز کل 18 مئی 2025 انشاءاللہ ہم حج کا طریقہ عرض کریں گے۔ اس حج کے طریقہ میں متمتع کا حج بھی شامل ہے، اس حج کے طریقہ میں قارن کا بھی شامل ہے، اس حج کے طریقہ میں مفرد کا بھی شامل ہے۔ تو ان تینوں کے حج کا طریقہ ہوگا۔ پھر اسی کے ساتھ ہم انشاءاللہ مدینہ منورہ، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اور دیگر کچھ زیارتوں کے متعلق عرض کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ خیر و برکت کے ساتھ ہمیں اس حج کورس کو پڑھنے پڑھانے کی توفیق بخشے، اور اس کورس کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حج بیت اللہ نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ